जुल्फिकार अली भुट्टो की पोती और शाहनवाज भुट्टो की बेटी ससी भुट्टो को आखिर किससे खतरा है कि वो पाकिस्तान आने से भी डरती हैं? क्या वाकई ससी भुट्टो की वालिदा ने उनके वालिद को जहर देकर कत्ल किया था? ससी भुट्टो को अपने बचपन में जेलों के चक्कर क्यों लगाने पड़े? वो आजकल कहाँ होती हैं और क्या करती हैं? तो जनाब, आज की वीडियो में पाकिस्तान के सबसे बड़े सियासी घराने की गैर सियासी बेटी ससी भुट्टो की जाती जिंदगी के बारे में अहम तरीन मालूमात आपको मिलने वाली हैं। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स में हूँ सादिया जफर। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ये साल था 1982 का। पीपल्स पार्टी के बानी जुल्फिकार अली भुट्टो सूली पर लटकाए जा चुके थे और जनरल मोहम्मद जियाउल हक का पूरे पाकिस्तान पर होल्ड था। ऐसे हालात में अफगानिस्तान के कैपिटल काबुल के एक मकान में गुमनामी की जिंदगी बसर करने वाले गोगी भुट्टो के घर में बेटी की पैदाइश हुई। प्यार से गोगी के नाम से पुकारे जाने वाला ये 24 साला जवान कोई और नहीं बल्कि वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो का लाडला और सबसे छोटा बेटा मीर शाहनवाज भुट्टो था, जो किस्मत का मारा काबुल शहर में जलावतनी की जिंदगी काट रहा था। शाहनवाज ने अपनी बेटी का नाम ससी भुट्टो रखा। ससी की पैदाइश के वक्त उसकी नानी नुसरत भुट्टो और फुप्पो बेनजीर पाकिस्तान में हाउस अरेस्टेड थी, जबकि ताया मीर मुर्तजा भुट्टो भी दियारे गैर में जलावतनी की जिंदगी बसर करने पर मजबूर थे। यहाँ मैं आप दोस्तों के साथ ससी भुट्टो के वालिद मीर शाहनवाज और उनके ताया मुर्तजा भुट्टो के हवाले से बताती चलूं कि दोनों भाइयों ने अफगानिस्तान में एग्जाइल के दौरान एक अफगान अहलकार की 2 बेटियों से शादियां की थीं। तब बेगम नुसरत भुट्टो ने अपने बेटों के खुद शादी करने के फैसले को नापसंद किया था और वो चाहती थी कि उनके बेटे वालिदा की मर्जी से ईरान में शादी करें। खैर, 1981 में दोनों भाइयों ने घर बसाने का फैसला करते हुए अफगान वजारत खारजा के ऑफिसर की साहबजादियों से शादियां कर ली। मीर मुर्तजा भुट्टो की अहलिया का नाम फौजिया फसीहुद्दीन, जबकि शाहनवाज भुट्टो की अहलिया का नाम रेहाना फसीहुद्दीन था। कम लोग जानते हैं कि ससी भुट्टो अपनी कजन फातिमा भुट्टो की हम उम्र हैं। फातिमा भुट्टो ससी की तायाजाद के अलावा खाला की बेटी भी हैं। कुछ अरसे बाद जुल्फिकार अली भुट्टो के दोनों बेटे अपनी फैमिली के हमरा बरतानिया शिफ्ट हो गए। दोस्तों, मैं अपनी एक वीडियो में जनरल मोहम्मद जियाउल हक के दौरे हुकूमत में भुट्टो खानदान के मीडिया ट्रायल के हवाले से तफसील से बता चुकी हूँ। भुट्टो साहब की सबसे छोटी बेटी और ससी भुट्टो की फुप्पो सनम भुट्टो ने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि जनरल जिया ने प्रेस को ऑर्डर्स दे रखे थे कि तुम लोग अपने अखबारों में भुट्टो का लफ्ज तक इस्तेमाल नहीं कर सकते। जब मेरी शादी हुई तो अखबारों में ये सुर्खी लगी, 2 दीवानों के पोता और पोती की शादी। अखबार पढ़कर लोग सोचने पर मजबूर हुए कि आखिर कौन 2 दीवाने थे कि जिनके पोता पोती आपस में शादी कर रहे हैं। याद रहे कि सनम भुट्टो के दादा शाहनवाज भुट्टो रियासत जूनागढ़ के दीवान थे, तो वहीं सनम भुट्टो के शौहर नासिर हुसैन के दादा भी दीवान रह चुके थे। जुल्फिकार अली भुट्टो की पोती ससी भुट्टो का बचपन दुखों और तकालीफ से इबारत है। ऐसा बताया जाता है कि उनके वालिदैन की एक दूसरे से बिल्कुल भी नहीं बनती थी। खानदान के लिए सबसे बड़ी खुशी ये होती थी कि सब एक दूसरे को जिंदा सलामत देख पाएं। ऐसे में बेगम नुसरत भुट्टो अपनी औलाद के साथ छुट्टियां मनाने जनूबी फ्रांस में थी। मुर्तजा भुट्टो अपनी बीवी और बेटी फातिमा और शाहनवाज अपनी बीवी और बेटी ससी के हमरा वहीं मौजूद थे। 16 जुलाई 1985 को बेनजीर भुट्टो ने भी उन्हें फ्रांस में ज्वाइन किया, जहां सारे फैमिली मेंबर्स ने अगले 2 रोज खुशी से गुजारे। लेकिन कौन जानता था कि भुट्टो फैमिली पर खतरात के साए मंडला रहे थे और मौत उनके ताक़ुब में थी। किसे मालूम था कि भुट्टो खानदान का ये फैमिली रीयूनियन और हॉलीडे एक बड़े अलमिये में बदल जाएगा। 18 जुलाई को शाहनवाज भुट्टो अपनी वालिदा, बहन, बड़े भाई, भाभी और भतीजी को अलविदा कह के अपने फ्लैट में आए। वो रात को बिस्तर पर दराज हुए। उस मौके पर फ्लैट में शाहनवाज भुट्टो की 3 साला बेटी ससी और अहलिया रेहाना के सिवा कोई और ना था। सुबह का सूरज इस खबर के साथ तुलू हुआ कि जुल्फिकार अली भुट्टो के छोटे फर्जंद फ्रांस में पुरअसरार हालत में मुर्दा पाए गए। पुलिस ने फ्रांसीसी कानून के मुताबिक रेहाना फसीहुद्दीन को हिरासत में ले लिया कि उसने एक मरते हुए शख्स की मदद क्यों ना की। तब 3 साला नन्ही ससी भुट्टो अपनी वालिदा के साथ थी। भुट्टो फैमिली के मुताबिक शाहनवाज की मौत की जिम्मेदार उनकी बीवी रेहाना थी। चुनाचे मुर्तजा ने शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए रेहाना की बहन फौजिया को तलाक दे डाली। शाहनवाज भुट्टो की मौत के बाद सबसे तकलीफ दे पहलू ये था कि फ्रांसीसी पुलिस 4 हफ्तों तक इस केस पर तहकीक करती रही। ये 4 हफ्ते सबसे ज्यादा अजियतनाक इसलिए भी थे क्योंकि सिर्फ रेहाना और ससी भुट्टो ही नहीं बल्कि शाहनवाज भुट्टो की डेड बॉडी भी पुलिस की तहवील में थी। ससी भुट्टो की कजन फातिमा भुट्टो भी उस वक्त 3 बरस की थी।
وہ اپنی کتاب سانگز آف بلڈ اینڈ سورڈ میں یہ سارا واقعہ کچھ یوں لکھتی ہیں کہ ایک رات چچا شاہ نواز بھٹو اپنی بیوی کو اپنے ساتھ کیسینو لے جانا چاہتے تھے، جبکہ ریحانہ کی خواہش تھی کہ وہ نائٹ کلب میں جا کر پارٹی کریں۔ ایسے میں دونوں کی بحث و تکرار ہوتی ہوتی لڑائی تک پہنچ گئی۔ اس موقع پر میرے والد مرتضی بھٹو نے دونوں سے لڑائی کی وجہ پوچھی تو چچی ریحانہ میرے والد سے بدتمیزی کرنے لگی۔ وہ بولی، آپ اپنے کام سے کام رکھیں۔ ریحانہ نے میرے والد سے کہا کہ اپنا سامان بیگ میں پیک کرو اور میرے گھر سے نکل جاؤ۔ پاپا بہت غصے میں تھے کہ ان کی توہین کی گئی۔ مجھے یہ جھگڑا آج تک یاد ہے۔ تب میری خواہش تھی کہ کسی طرح سب لوگ چیخنا چلانا بند کریں۔ ایسے دعوے بھی سامنے آتے رہے ہیں کہ ریحانہ نے اپنے شوہر کو زہر دیا تھا۔ اس کیس میں تفتیش کی گئی تو یہ بات بھی سامنے آئی کہ جب میر شاہ نواز بھٹو کے جسم میں زہر پھیل رہا تھا اور وہ زور زور سے چیخ رہے تھے تو اس وقت ریحانہ نے یہ سب کچھ دیکھ کر بھی کوئی توجہ نہیں دی، کیونکہ وہ ان سے ناراض تھی۔ ریحانہ فصیح الدین کو گرفتار کر لیا گیا اور وہ ٹرائل کا سامنا بھی کرتی رہی۔ یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ فرانس کی عدالت نے بے نظیر بھٹو کی بھابھی کو ان کے شوہر کے قتل کے الزام میں 2 سال قید کی سزا سنائی تھی۔ بعد ازاں وہ اپنی بیٹی کو لے کر ہمیشہ کے لیے امریکہ چلی گئیں۔ سسی بھٹو اپنی زندگی میں صرف ایک بار پاکستان آئیں۔ 2008 میں جب ان کا طیارہ کراچی ایئرپورٹ پر لینڈ ہوا تو غنوہ بھٹو، فاطمہ بھٹو اور ذوالفقار بھٹو جونیئر نے سسی کا استقبال کیا اور انہیں کراچی میں بھٹو خاندان کے آبائی گھر 70 کلفٹن پہنچایا گیا۔ یاد رہے کہ اس وقت سسی بھٹو کی عمر 26 برس تھی اور وہ کسی امریکی یونیورسٹی میں زیر تعلیم تھی۔ تاہم ان کی والدہ پاکستان نہیں آئی تھی۔ وہ ایسے وقت میں پاکستان پہنچی جب بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد بھٹو خاندان میں وراثت کی تقسیم پر اختلافات کی خبریں گرم تھیں۔ سسی کی پاکستان آمد کے موقع پر میر مرتضی بھٹو کی بیوہ غنوہ بھٹو کا کہنا تھا کہ سسی کی ماسٹر ڈگری مکمل ہونے میں ابھی 1 سال رہتا ہے۔ جب وہ ماسٹرز کر لیں گی تو سیاست میں آنے یا نہ آنے کا فیصلہ وہ خود کریں گی۔ چند روز تک 70 کلفٹن کراچی میں قیام کے بعد سسی بھٹو لاڑکانہ میں سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی رہائش گاہ المرتضی ہاؤس پہنچی اور انہوں نے اپنے آبائی گھر اور زمینوں کا وزٹ کیا۔ سسی بھٹو اپنے دورہ پاکستان میں گڑھی خدا بخش لاڑکانہ پہنچی، جہاں انہوں نے اپنے دادا، والد، تایا اور پھوپھی کی قبروں پر فاتح خوانی کی۔ یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جیو نیوز کے مالک میر شکیل الرحمان کے صاحبزادے میر ابراہیم فاطمہ بھٹو کے کلاس فیلو اور اچھے دوست ہیں۔ تب انہوں نے فاطمہ بھٹو سے کہا کہ وہ کسی طرح سے اپنی کزن سسی بھٹو سے انٹرویو کا وقت لے کر دیں، لیکن سسی نے انکار کر دیا۔ اس کے بعد بھی پاکستانی میڈیا نے ان سے ملاقات اور کیمرے پر بات کرنے کی بارہا کوششیں کی، مگر ان کی طرف سے معذرت کی گئی۔ 40 سالہ سسی بھٹو آج بھی امریکہ میں سیٹلڈ ہیں۔ چونکہ وہ میڈیا سے خود کو الگ رکھتی ہیں، یہی وجہ ہے کہ ہمارے ہاں ان کے بارے میں زیادہ ڈسکشن نہیں کی جاتی۔ سسی بھٹو ٹویٹر پر ایکٹیو ہیں، جہاں ان کے 14,300 فالوورز ہیں۔ انہوں نے ٹویٹر پر صرف 17 لوگوں کو فالو کیا ہوا ہے، جس میں ان کی کزن فاطمہ اور ذوالفقار علی بھٹو جونیئر بھی شامل ہیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ذوالفقار علی بھٹو کی زندگی کے آخری ایام پر ڈاکومنٹری دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ بلاول بھٹو کی کہانی کے لیے یہاں نیچے، اور آپ کو سسی بھٹو کی کزن فاطمہ بھٹو پر ڈیٹیلڈ ویڈیو یہاں ملے گی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، الیکشن باکس کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیے۔ اللہ حافظ ناصر۔